बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ एंड न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज एक ख़बर नहीं बल्कि एक ऐसे मसले की तरफ आपकी तवज्जो दिलानी है कि जो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुतल्लिक है। नाजरीन मोहतरम, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तानी माशरे के लोग जो है यहाँ पर जब यूरोप में आकर आबाद होते हैं, या इसके अलावा हमारे इंडियन भाई भी, बांग्लादेशी भाई भी, तो सबके लिए तरक्की के एक जैसे मौके होते हैं कि उनके लिए मौका होता है कि वो जितनी भी जल्दी जो है वो यहाँ पर तरक्की करें और जितनी भी ज़्यादा से ज़्यादा कमाई कर सकते हैं वो करें। उस पर किसी ने कोई कदगन नहीं लगाई, किसी ने कोई पाबंदी नहीं लगाई। उसके लिए मैदान जो है वो सबके लिए एक सा होता है। लेकिन यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जो रातों रात अमीर बन जाते हैं। रातों रात जो है वो पैसे की रेल पेल उनके घरों पर होनी शुरू हो जाती है। एक दुकान से वो काम का आगाज़ करते हैं और चंद ही महीनों में उनकी कई दुकानें जो है यहाँ पर कायम हो जाती हैं। तो इसके ज़िम्मन में एक सवाल जो है बहुत से दोस्तों ने मुझसे ये किया कि यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग के जो ऐसे काम करते हैं या जो गलत काम करते हैं, जैसे कि बाज़ लोग जो है वो बिजली चोरी के मामलात में पकड़े जाते हैं, यानी इम्प्रेसारियो जो होते हैं, या बाज़ लोग ऐसे कि जो सगुरिदात सोशियाल के जो है गलत मामलात में पकड़े जाते हैं। फिर इसी तरह से और कई ऐसे होते हैं कि पानी चोरी का केस हो रहा होता है, लेकिन वो जो है वो उसी तरह से महफिलों के अंदर जो है वो तस्वीरें बनवाते नज़र आते हैं, उसी तरह से वो दावते ताम जो है वो करते नज़र आते हैं। एक मिनट के लिए भी उनकी सेहत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। तो ये क्यों ऐसे होता है? जबकि एक आम आदमी अगर कोई जुर्म कर ले यहाँ के माशरे के अंदर भी, तो वो फौरी तौर पर पकड़ा जाता है। अगर बहुत लंबा ना रहे तो कम से कम 72 घंटे के लिए तो थाने में वो जो है वो मेहमान बनकर आता है पुलिस का। लेकिन इन पर तो कभी ऐसा भी मामला नहीं होता। बड़े बड़े संगीन जराइम है कि वर्कर्स का इस्तेहसाल जो है वो टका कर किया जाता है। तो ये कैसे बच जाते हैं? क्यों इनका जो है यहाँ के इंतज़ामी इदारे या यहाँ के जो कानूनी इदारे हैं वो क्यों नहीं इनका जो है वो कोई बंदोबस्त कर सकते? तो मैंने उनसे ये अर्ज़ किया कि यहाँ पर बंदोबस्त होता है, ये नहीं कि कोई बिजली चोरी में अगर पकड़ा जाए तो उसके खिलाफ केस ना हो या उसका पुलिस जो है वो मुहासबा ना करे। लेकिन मुसीबत ये होती है कि जब वो सारी इन्वेस्टिगेशन होती है कि बिजली चोरी जो है वो किसके नाम पर हुई है। फ़र्ज़ करें कि मेरी दुकान है और उस दुकान के ऊपर आपने देखा कि बिजली चोरी का भी हुआ है, वर्कर्स के इस्तेहसाल का भी रेड हुआ है। तो ये सारा कुछ होने के बावजूद अगर मेरी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ा, तो उसकी सबसे बड़ी वजह ये होती है कि वो जो कारोबार है, वो जो वहाँ पर सजाई हुई दुकान है या अम्प्रेसा या कंपनी जो हमने बनाई होती है, वो मेरी मलकियत नहीं होती। यानी मलकियत इस सेंस में नहीं होती कि मालिक तो मैं ही उसका होता हूँ, लेकिन पेपर्स में उसका मालिक कोई और होता है। उसका हो सकता है कि मालिक जो है वो मेरी बीवी हो, उसमें यह भी हो सकता है कि बाज़ औक़ात मेरे कोई दोस्त हो कि जिसको इल्म भी ना हो। इसी तरह से बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि उसी अम्प्रेसे का एक वर्कर के जो दिन रात वहाँ पर अपने खून पसीने की जो है वो मेहनत कर रहा है और उसको पता ही नहीं होता कि वो जिस अंपायर में बैठा हुआ है वो अंपायर जो है वो उसके नाम पर है। लिहाजा क्या होता है कि जब इस तरह का कोई रेड होती है या कोई मामला होता है या इंस्पेक्शन दे तरबाखो होती है, तो अब उसके नतीजे में क्या होता है कि वो जो है वो बच जाता है बंदा। और वो जब वो कागज़ पत्तर देखते हैं तो कागज़ पत्तर में पता चलता है कि इसका मालिक तो AYZ है, और वो AYZ कौन है? वो मजदूर है, और उसके नाम पर वो जुर्माना होता है, उसके नाम पर जो है वो उसको सज़ा मिलती है। तो इसलिए आपको ये जो यहाँ पर मालकान है कंपनी के, ये जो है लोग इसीलिए आपको जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर जो है वो किसी किस्म के नुकसान के बगैर मिलते हैं, क्योंकि उन्होंने बिजली भी अगर लगवाई होती है तो किसी तरबाखादोर के जो है पेपर्स के ऊपर लगवाई होती है। पानी का कनेक्शन है वो भी किसी वर्कर के जो है पेपर्स के ऊपर लगा हुआ है। इसी तरह से कंपनी भी पूरी की पूरी जो है वो किसी ना किसी के नाम की मलकियत है। बल्कि यहाँ पर तो ये भी होता है कि बाज़ औक़ात जो है वो ऑफ़र दी जाती है बंदे को कि जी मैं आपके नाम पर जो है वो अपनी कंपनी कर दूंगा और आपको मैं महीने के जो है 1000-1500 यूरो दूंगा और आप जो है ये अपने नाम पे करवा ले। और लोग तैयार हो जाते हैं, क्योंकि 1000-1500 यूरो अगर किसी मेहनत के बगैर किसी को मिलेंगे तो ज़ाहिर बात है कि वो तो उसके लिए तैयार बैठा है। तो यही वजह है कि इन लोगों को यहाँ के अदारों में उस तरह से सज़ा नहीं होती। वो उसी तरह से अपने महल्लात में बैठे नज़र आते हैं, वो शाम को उसी तरह से तकरीबात की ज़ीनत बने होते हैं, वो उसी तरह से जो होटल के ऊपर बैठकर खाने उड़ा रहे होते हैं, वो उसी तरह से जो है तकरीबात में जो है वो यहाँ के जितने भी जिम्मेदार, खासतौर पर पाकिस्तान के लेवल पे कौंसल जनरल भी उनको गले मिलता नज़र आएगा। उनको तकरीबात के अंदर मदऊ किया जाएगा, उनको जो है तकरीबात के अंदर ख़ास प्रोटोकॉल दिया जाएगा, उनको जो है
وہ کشتی کے اوپر بیٹھ کر ان کے ساتھ جو ہے وہ سمندر کے سیر کی جائے گی اور یوم آزادی منایا جائے گا۔ کبھی آپ نے غور کیا کہ ان کھانوں، ان تقریبات میں جو ہے وہاں پر جو وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ ان میں سے کوئی بھی عام آدمی نہیں ہوتا۔ ایون جو میزبان ہوتا ہے اس کی کمپنی کے ورکرز ہی کم از کم وہاں پر ہوں، وہ بھی نہیں ہوتے ہیں۔ اور وہاں پر جو ہے وہ سارے وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کہ جو بہت ہی بن ٹھن کے آتے ہیں، بن ٹھن کے جاتے ہیں، اور وہاں پر تقریبات میں بھی جو ہے ہمارے ملکوں کے ایمبیسیڈر اور کونسل جنرل کی نگاہیں بھی انہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر جو ہے وہ گلے لگا رہی ہوتی ہے۔ وہاں پر کبھی کسی نے نہیں پوچھا کہ یار میں آپ کے جو ہے وہ کمپنی کے دفتر میں آیا ہوں تو چلو ایسا کرو کہ مجھے آج اپنے ملازموں سے آزادانہ طور پر ملنے دو۔ کوئی بھی کبھی نہ کسی کونسل جنرل نے خواہش کی ہے، نہ ایمبیسیڈر نے خواہش کی ہے، اور نہ ہی کبھی کسی مالک کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ ان لوگوں کی اپروچ جو ہے وہ اپنے ورکرز تک کر دے۔ لہٰذا ورکرز جو ہے وہ استحصال کی چکی میں پس رہے ہوتے ہیں، ان کو ان سے کوئی غرض نہیں ہوتی۔ اب یہ جو کشتی پر یوم آزادی منانے کی جو رسم ہوئی ہے، اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ سارے لوگ وہ تھے، جیسے وہ پنجابی میں کہا جاتا ہے کہ خامد خان پرونے، تو وہاں پر جو ہے وہ تمام امیر زادے اور امیر لوگ بیٹھے ہوئے تھے، بلکہ ان میں سے بھی ایسے تھے کہ جو ایسی فیریاں جو ہے وہ تین تین جو ہے وہ بک کروا لیں۔ لیکن یہ تھا کہ وہاں پر چونکہ ایک اسپینش کمپنی سپانسر مل گئی تھی اور اس نے وہ سپانسر کر دیا تھا، اور اس کے اوپر بیٹھ کر پاکستانیوں نے جو ہے وہ یوم آزادی منا لیا تھا۔ لیکن وہاں پر کسی غریب آدمی کو، اور کونسل جنرل نے بھی جو ہے وہاں پر جتنی تصویریں بنوائی ہیں وہاں پر کسی سے سوال نہیں کیا کہ یار ان میں کوئی ایسا مزدور بھی ہے کہ جو 12 14 گھنٹے جو ہے اپنی ہڈیوں کا سرما جو ہے بناتا ہے، وہ آئے اور وہ آ کر تصویر کھنچوائے۔ بعض دفعہ دوسرے شہروں میں بھی جو ہے ہمارے کونسلیٹ کے لوگوں کا جانا ہوتا ہے، ہمارے ایمبیسی کے لوگوں کا جانا ہوتا ہے، کبھی انہوں نے نہیں کہا کہ ہمیں جو ہے کھیت میں کام کرنے والے ورکر کے مسائل کو جاننے کے لیے کھیتوں میں لے جایا جائے، تاکہ ہم جا کر وہاں پر یہ معلوم کر سکے کہ ان کی کیفیت کیا ہے، ان کے شب و روز کیسے گزرتے ہیں، وہ کتنی چلچلاتی ہوئی دھوپ میں محنت کرتے ہیں، اور کس طرح سے ان کو معاوضہ ملتا ہے۔ کبھی کسی جو ہے ہمارے سرکاری اہلکار نے ان کے لیے جو ہے وہ یہ نہیں کیا، یا کبھی کسی ریسٹورنٹ پہ کہا ہو کہ کوئی ایسے لوگ یہاں پر موجود ہوں کہ جو کھیتوں میں کام کرتے ہوں، وہ ذرا میرے پاس آئیں، میں ان کی بات سنوں گا۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ اسٹے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ بلکہ یہاں پر تو اس حد تک درجہ بندی ہو گئی ہے کہ اب یہاں پر جو ہے صحافیوں کی بھی جو ہے وہ تقسیم ہو گئی ہے، اور صحافیوں کو تقریبات میں بلایا جاتا ہے، مجھے نہیں بلایا جاتا، کیونکہ وہاں پر دعوت نامے بھجوائے جاتے ہیں 23 مارچ کے پروگرام کے، 14 اگست کے پروگرام کے، لیکن اس میں بعض لوگوں کو نہیں بلایا جاتا کیونکہ وہ ان کی آنکھوں کو نہیں بھاتے ہیں، وہ ان کو نہیں اچھے لگتے ہیں۔ لہٰذا مجھے کبھی کسی ایسے پروگرام میں نہیں بلایا گیا، اور حالانکہ میں صحت مند، پہلے تو چلو بیمار تھا، اس کے بعد جب سے صحت مندی ہوئی ہے تب سے بھی جو ہے وہ کسی نے زحمت نہیں دی ہے، تو لہٰذا یہ سارا معاملہ جو ہے یہ ملی بھگت سے چل رہا ہے۔ یا میں خود جس طرح سے یہاں پر وکٹم رہا ہوں، ایک جو ہے وہ یزید قسم کی جو ہے فطرت کے بندے کا، کہ جس نے پاکستان میں جو ہے مجھے تنگ رکھا، حالانکہ میں کافی عرصے کے بعد پاکستان اپنی فیملی سے ملنے کے لیے گیا تھا، میں بھی کرپشن کر کے پیسے کما سکتا تھا، میں بھی کسی کا طفیلیہ بن کے جو ہے اس کے ساتھ کام کر سکتا تھا، لیکن نہیں کیا۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے پاکستان میں، اور ابھی تک میں اس کے جو ہے وہ آفٹر شاکس بھوگت رہا ہوں، اور اس کا جو ہے مقابلہ کر رہا ہوں، الحمدللہ اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ تو یہ سارے معاملات جو ہے، یہ سارا نظام جو ہے وہ ایسی بنیادوں کے اوپر کھڑا ہوا ہے جہاں ہمارے سرکاری افسران کی تربیت اس نوعیت کی جاتی ہے کہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ کسی عام آدمی کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ حالانکہ اگر یہ سرکاری اہلکار ہی ایسے لوگوں کا بائیکاٹ ہے کہ جو لوگ جو ہے کسی قسم کا ورکرز کا استحصال کرتے ہیں، یا ان کی تنخواہیں مارتے ہیں، یا ان کا سگوری داد سوسیال کا ٹیکس کھا جاتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگوں میں کافی حد تک سدھار آ جائے۔ لیکن یہ سارے لوگ جو ہے شاموں کو جو ہے وہ بیٹھے ہوتے ہیں کسی ریسٹورنٹ کے اندر، اور کسی کی جو ہے ذاتی نوعیت کی تقریب کے اندر پہنچے ہوتے ہیں،
किसी के जो है वो सियासी शख्सियात के साथ बैठकर प्रोग्रामों में शिरकत की जाती। तो ये सारी मिसालें ऐसी हैं कि जो हमारे जो है उस फरसूदा निज़ाम की जो है वो बदतरीन मिसालें। कभी जो है वो आपको मजदूर और मेहनत का जो है ऐसे प्रोग्रामों में नहीं मिलेंगे, और ना कभी इन्होंने फरमाइश की है कि उन लोगों को यहाँ पर लाया जाए। अगर यही जो है उनको डांट डपट थोड़ी सी कर दें तो मैं समझता हूँ कि काफ़ी सुधार आ सकता है। हालांकि 1 साल पहले कुंदिस जो अम्प्रेसा है उसको जो है 7,30,000 यूरो का जुर्माना हुआ था, और 14 दुकानों को ये जुर्माना हुआ था, और उसमें वो जो है मोस्टली हमारे देसी लोगों की जो है वो दुकानें थी। लेकिन कितने लोग हैं कि जिनकी जो है वो कपड़ों के ऊपर इस जो है जुर्माने की वजह से शिकन भी आया हो, क्योंकि वो सारा जो उस बेचारे वर्कर के ऊपर आ गया कि जिसके नाम पर एम्प्रेसा था, जिसके नाम पर दुकानें थी, जिसके नाम पर बिजली चोरी के जो है वो मीटर थे, तो लिहाजा उनकी सेहत पर तो कोई असर नहीं पड़ता है। लिहाजा आप देख लें कि यहाँ पर वही लोग जो है वो कामयाब हैं। उनके जब मेहमान आते हैं तो बड़े बड़े इशाइये होते हैं, बड़ी बड़ी तकरीबात होती है, उनके इस कदर इस्तकबाल होते हैं कि पाकिस्तान में जो होने वाली तकरीबात है वो भी उनके सामने मान पड़ जाती हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, जो मेरे दोस्तों ने ये सवाल किया था कि ये वो कंपनी वालों को क्यों नुकसान नहीं होता, उसकी वजह यह है कि वो नुकसान जो है वो वर्कर्स भुगतता है। तो लिहाजा ये उसकी मेन वजह है। तो लिहाजा जब तक ये चीज़ ख़त्म नहीं होगी हमारे माशरे से, हमारे कम्युनिटी से, तो उस वक्त तक हम जो है ये सारे मामलात को कंट्रोल नहीं कर सकते, और ये इसी तरह से होता रहेगा, इसी तरह से चलता रहेगा। तो नाज़रीन मोहतरम, यही आज की जो है वो पैगाम है कि अगर कोई ऐसे लोग हों तो उनके साथ जो है वो कम से कम सोशल बाइकाट तो कीजिए, ये सरकारी मुलाजम तो करें। अगर ये नहीं करते तो हमारे माशरे के लोगों को तो ऐसा करना चाहिए, ऐसी मिसाल सेट करनी चाहिए, ताकि उन लोगों को एहसास हो कि हम गलत करते हैं और हमें इस तरह से नहीं करना चाहिए। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। तब तक अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए इंशाअल्लाह। तब तक अल्लाह हाफिज़।